मैं हूँ खालिद शाबिर फ्रॉम या इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्यूटर एकेडमी मेरे लिए। आज इस वीडियो में MS वर्ड के होम टैब के कुछ ऑप्शन एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। स्टार्ट करता हूँ। यहाँ सबसे पहले जो हमारे पास ऑप्शन है पैराग्राफ का, यानी यहाँ पर ये जो हमारे पास ये ऑप्शंस है इसके अंदर जितने भी ऑप्शन है आज इंशाल्लाह मैं इसके बारे में बताऊंगा। यहाँ पर लिखा है, हमने पहले भी वीडियो बना रखे हैं, आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर लिखा है सबसे पहले यहाँ पे फ़ॉन्ट, यानी कि ऊपर वाले जितने भी ऑप्शन है सबके सब फ़ॉन्ट के साथ ताल्लुक़ रखता है। और यहाँ पर जितने भी ऑप्शन है इस बॉक्स के अंदर यानी कि पैराग्राफ के साथ ताल्लुक़ रखता है, पैराग्राफ के इफेक्ट करता है। और यहाँ पर हमारे पास मौजूद है यहाँ पर स्टाइल्स, यानी ऊपर वाले इस बॉक्स में जितने भी ऑप्शन मौजूद है स्टाइल्स है, यानी जो लिखाई हो आपके पास जो डॉक्यूमेंट हो इसका स्टाइल्स आप यहाँ से सेट कर सकते हो। और यहाँ होम टैब में आखिरी ऑप्शन जो हमारे पास मौजूद है यहाँ पर से एडिटिंग का ऑप्शन है, यानी ऊपर तीन ऑप्शन जो है फाइंड, रिप्लेस, सेलेक्ट, ये जो है डॉक्यूमेंट में एडिटिंग का काम करता है। चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम जाते हैं कि पैराग्राफ का जो ऑप्शन है वो हमारे पास किस तरह काम करते हैं। यहाँ पर मैं जाता हूँ, मैं एक फार्मूला इंसर्ट करता हूँ, इक्वल्स टू रेंड ब्रैकेट शुरू बंद इंटर। इस फार्मूले से हमारे पास ये जो कुछ पैराग्राफ मौजूद है स्क्रीन पर। सबसे पहले ये पहला ऑप्शन जो है हमारे पास बुलेट का, आप लोगों को ये काम देता है कि वो डॉक्यूमेंट में हम मुख्तलिफ किस्म डिज़ाइनिंग के लिए या निशान लगाने के लिए हम ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं। यानी कि जब हम ये अपने डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करें, इसी तरह सेलेक्ट करने के बाद बुलेट पे जाइए, यहाँ पर से मौजूदा जो लिस्ट है इसमें तकरीबन 10-12 बुलेट आते हैं। अब इसमें से जो भी आप पसंद करते हो बस इसे अप्लाई कीजिए, यानी क्लिक करके अप्लाई किया जाता है इसी तरह सिंपल तरीके से। यहाँ पर हमारे पास ये जो बुलेट आ गए है पैराग्राफ के हिसाब से आ गए है, यानी ये जो पहला बुलेट लगा हुआ है यहाँ पर इस पैराग्राफ के पहले लगा हुआ है, इसके बाद ये हमारे पास सेकंड पैराग्राफ के लिए और इसके बाद ये हमारे पास तीसरे पैराग्राफ के लिए, यानी हमारे पास ये जो बुलेट लगे हुए हैं पैराग्राफ के हिसाब से लगे हुए हैं, क्योंकि वहाँ हमारे पास नीचे लिखे गए पैराग्राफ है, यानी कि MS वर्ड का जो कहना है वो ये कहता है कि हम इसे पैराग्राफ के हिसाब से देते हैं। अगर आप चाहते हो कि मैं इसे लाइन हर एक लाइन के साथ अलग अलग आना चाहिए, यानी आपको डॉक्यूमेंट क्रिएट करने से पहले बुलेट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इसी तरीके से मैं चाहता हूँ कि मैं इसे डिलीट करूँ। डिलीट करने के बाद अभी मैंने डॉक्यूमेंट क्रिएट नहीं किया है तो सबसे पहले यहाँ बुलेट पे क्लिक कीजिए। बुलेट पे क्लिक करने के बाद आप अपने डॉक्यूमेंट इसी तरह ऐड कर सकते हो। अगली इसके बाद इंटर प्रेस करने से सेकेंड बुलेट ऑटोमेटिकली आ जाता है हमारे पास। इसी तरह मैं डॉक्यूमेंट क्रिएट करता हूँ, इसी तरह ये हमारे पास हर एक लाइन के साथ इसी तरह आता है। आप लोग मैं थोड़ा जूम करता हूँ ताकि आप लोग अच्छी तरह देख पाए। ये अभी आप लोग देख सकते हो जो इसमें जो ट्रिक है इंटर के साथ नेक्स्ट बुलेट ऑटोमेटिक आता है। HIDR हमारे पास ये नाम है, आप लोग देख सकते हो अच्छे तरीके से। अगर आप चाहते हो कि बस आपको अभी बुलेट नहीं चाहिए तो सिंपल बैक स्पेस का बटन प्रेस कीजिए। जब यहाँ पर आपके साथ बुलेट ख़त्म हो जाए तो आप नेक्स्ट अपनी लिखाई भी कर सकते हो, जैसा कि आप लिख सकते हो IM अब वाई। यहाँ पर मैंने करने के बाद फिर से इंटर प्रेस करने से आपके साथ नेक्स्ट बुलेट नहीं आता है, क्योंकि
ٹرک یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ ہمارے پاس بلیٹ آ جائے، آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے پاس ابھی اس جگہ بلیٹ موجود نہیں ہے، تو انٹر پریس کرنے سے نیچے بھی ہمارے پاس بلیٹ نہیں آتا ہے، کیونکہ یہاں پر بلیٹ موجود نہیں ہے۔ اگر یہاں پر آپ لوگ دیکھتے ہو کہ ہمارے پاس یہاں پر سے بلیٹ موجود ہے ہمارے پاس، اگر ہم یہاں پر انسرشن پوائنٹ کھڑا کرے تو اس کے بعد انٹر پریس کرے، تو انٹر پریس کرنے سے ہمارا نیکسٹ بلیٹ آتا ہے، اور یہاں پر ہمارے پاس بلیٹ نہیں ہے۔ اگر ہم یہاں اس کے اینڈ پہ انسرشن پوائنٹ کھڑا کرے اور اس کے بعد انٹر پریس کرے تو ہمارے پاس اسی طرح بلیٹ نہیں آتا ہے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ جو سٹائل ہے، ڈیزائن ہے، آپ اگر اسے چینج کرنا چاہتے ہو تو سمپل یہاں سے سلیکشن کیجئے۔ اس طرح سلیکشن کرنے کے بعد یہاں سمپل بلیٹ آپشن پہ جائیے اور یہاں سے چینج کر سکتے ہو بلیٹ کا جو آپشن ہے۔ یہ جو ہم کے بعد میں اسی طرح میں نے یہ کچھ چینجز کر لیے۔ اس کے بعد جتنے بھی بلیٹ یہاں پر آپ کے پاس موجود ہے اس آپشن میں، یہ سب کے سب آپ لوگ آسانی سے چینج کر سکتے ہو۔ یہاں پر میں نے یہ ٹک مارک کا یہ جو ٹک مارک ہے یہ بھی میں نے اسی طرح بلیٹ پہ لگایا، اور انٹر پریس کرنے کے بعد یہ نیکسٹ آٹومیٹک آ جاتا ہے۔ اسی طرح دوستو، اگر آپ کا جو چوائس ہے یہاں پر موجود نہیں ہو، یعنی کہ اس میں جو بھی ڈیزائن ہے، جو بھی سٹائل ہے، اگر آپ پسند نہیں کرتے ہو تو سمپلی نیچے ڈیفائن نیو بلیٹ پہ آپ لوگ جا سکتے ہو۔ یہاں پر سے سمبل پہ کلک کیجئے۔ سمبل پہ کلک کرنے کے بعد یہ آپ کے پاس ونگڈنگ کا جو آپشن ہے یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ میں تھوڑا آپ لوگوں کے لیے سرکل کرتا ہوں۔ یہاں پر سے یہاں پر جو ہمارے پاس سٹائلز وغیرہ آتا ہے، یہاں پر یہ ہمارے پاس ونگڈنگ میں ہے۔ یہ جتنے بھی بلیٹ ہے آپ یہاں پر سے ہر ایک بلیٹ کو یہاں سے آپ استعمال کر سکتے ہو۔ فرض کرے کہ میں نے یہاں پر سے یہ بلیٹ پہ کلک کیا، بلیٹ پہ کلک کرنے کے بعد سمپل اوکے پریس کیا، اوکے پریس کرنے کے بعد دوبارہ اوکے پریس کیا، اوکے پریس کرنے کے بعد یہاں پر ہمارے پاس یہ سٹائل چینج ہو گیا ہے۔ یہاں پر سمپل اگر آپ چاہتے ہو کہ کوئی اور ڈیزائن یہاں پر سے سیلیکٹ کرنا چاہتے ہو تو سمپل آپ پھر سے دوبارہ بلیٹ پہ جائیے۔ بلیٹ پہ جانے کے بعد ڈیفائن نیو بلیٹ پہ جانے کے بعد سمبل پہ جانے کے بعد ابھی ہمارے پاس ونگڈنگز پھر سے سلیکٹ ہو گیا ہے۔ سلیکٹ ہونے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ ہمارے پاس یہ جو مینیو آتا ہے اس میں بہت سارے سٹائلز ہیں، بہت سارے ٹائپس ہے۔ جو بھی آپ پسند کرتے ہو، جو بھی آپ چاہتے ہو، آپ اسے سمپلی سلیکٹ کر سکتے ہو۔ سلیکٹ کرنے کے بعد بغیر سلیکشن کے ہمارے پاس یہ بلیٹ اسی طرح اپلائی ہو گیا ہے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہو تو یہاں پر سے بہت سارے اور آپشن بھی موجود ہے۔ سمبل پہ جائیے، سمبل پہ جانے کے بعد ونگڈنگز ہے، یہاں پر آپ تھوڑا نیچے جا کے یہاں پر ونگڈنگ 2 کے جو سمبلز ہیں آپ کو وہ بھی مل جائے گا۔ یہاں وہ ونگڈنگ سے بالکل مختلف ہے۔ یہ اس میں بہت سارے بلیٹ کا جو ٹائپس ہے یہاں پر بھی آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ اسی طرح اور نیچے ونگڈنگ 3 کا جو آپشن ہے یہاں پر بھی ہمارے پاس بہت سارے آپشن ہے بلیٹ کا۔ جو بھی بلیٹ آپ پسند کرنا چاہتے ہو بس اسے استعمال کر سکتے ہو۔ یہ بالکل سب کے سب سارے کے سارے آپ لوگوں کو فری میں ملتے ہیں، بس صرف استعمال کرے۔ اسی طرح